बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं गौहर सियाल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपने अक्सर एक बड़े पहाड़ी इलाकों के सफर किए होंगे, तो नथिया गली भी आप तो गए होंगे, और नथिया गली की बड़ी मिसाल है। वहां पे बहुत अजीबो गरीब जानवर रहते हैं और उन जानवरों के साथ मुख्तलिफ लोग, उनके साथ मजाक, उनके साथ उछल कूद भी, गिर पड़ भी, इस तरह की जो बड़ी बड़ी चीजें वहां पे करते हैं। वो रोड के ऊपर आप लोगों का इंतजार कर रहे होते हैं, आप उन लोगों को खाना भी डालते हैं। जिन जानवरों की तरफ इशारा आप लोग समझ गए। आप लोग अगर नथिया गली नहीं गए तो बड़े मशहूर जानवर है, वहां पे वो घूम रहे होते हैं, रोड के ऊपर बैठे होते हैं और लोग उनके साथ बड़ी आवाजें कसते हैं, उनके साथ बड़ा मजाक उड़ाते हैं। तो कुछ इस तरह के हमारे मुल्क में भी चिड़ियाघर के कुछ इस तरह जानवर हैं जो पब्लिक में जाते हैं तो पब्लिक उनके ऊपर मुख्तलिफ आवाजें कसती है और मुख्तलिफ उनके ऊपर जुमले कसती है। मेरा इशारा आप तो समझ गए होंगे। गुज़िश्ता दिन मुस्लिम नून के अता तारड़ एक इस्लामाबाद के मशहूर रेस्टोरेंट में पहुंचते हैं जो कि पहाड़ों में मौजूद है। मैं इनको एक तंबीह करता हूं, ये चिड़ियाघर में बंद रहे, इनकी बस की बात नहीं आप अवाम में जाए। अवाम इनका जिस तरह के छितर परेड करने के लिए इनके ऊपर हावी हो जाती है, जिस तरह से अवाम इनको नफरत कर रही है या इनका छितर परेड सोशल मीडिया पे किया जा रहा है, खुदा की कसम, जब कोई प्राइम मिनिस्टर हो, नून लीग का हो, पीडीएम का हो, जो लाइव आपके साथ ब्रॉडकास्ट सोशल मीडिया पे चल रहा हो या टीवी पे चल रहा हो, तो लोग शूज उतार के, मतलब डिक्तर उतार के उनको लानते डाल रहे होते हैं। इससे बड़ी बात क्या हो सकती है? तो लोग इनकी शक्ल नहीं देखना चाहते, लोग इनको बर्दाश्त नहीं करना चाहते। तो भाई आपको खुद समझ जाना चाहिए। आप बर्गर खाने जाते हैं, चपेड़े पड़ जाती हैं, आप जुम्मा नहीं पढ़ सकते, आप ईद नमाजें नहीं पढ़ सकते, आप शॉपिंग नहीं कर सकते, आप बच्चों को स्कूल लेके जाके छोड़ के नहीं आ सकते। पब्लिक आपका घिराव करती है। एक स्टोरी जो कि बार बार चल रही है, आप सबने देखा, मैंने भी इसके ऊपर अपनी इन्वेस्टिगेशन की है कि अता तारड़ साहब, जो कि बताया जाता है कि वो फैमिली के साथ थे, जो मेरे जरा बताते हैं कि वो फैमिली नहीं थी। आप समझ गए कि वो किसके साथ थे? जो आप लोग समझ रहे हैं ये वही केस है। तो वहां पे ये मौसूफ बैठे होते हैं, तो सेम वो बर्गर का ऑर्डर दे देते हैं, तो कुछ नौजवान उनकी नजर पड़ती है तो वो पहचान लेते हैं और वो जान जाते हैं कि ये फलाना ही है जो चिड़ियाघर में होना चाहिए था, तो यहाँ पे क्या कर रहा है। तो आवाजें कसी जाती हैं। मैं समझता हूं कि कोई भी बंदा है उसकी हद तक इज्जत पब्लिक प्लेस पे नहीं करनी चाहिए, तनकीद बराए तनकीद होनी चाहिए, लेकिन बावजह अवाम के दिलों के अंदर इतनी नफरत हो चुकी है कि ये लोग जुम्मा नमाज पढ़ने नहीं जाते। आप कुछ साबित कर दें, ये जो जितनी पीढ़ियां बैठी है, कोई जुम्मा इन्होंने बैठ के पढ़ा हो कि जिसमें पब्लिक नवाज शरीफ जाते हैं, तो वहां पे अवाम का रश शुरू हो जाता और इनकी जो है वो चोर चोर और इस तरह के नारे लगे। अच्छा, इनकी किस्मत में क्या है यार? आखिर क्या चल रहा है? आप भी सोचे ना, मैं भी सोचता रहा हूं कि इनकी आखिर किस्मत ऐसी कैसी होगी। नवाज शरीफ 3 मरतबा प्राइम मिनिस्टर रहा, कभी किसी ने कोई नारा नहीं लगाया तुम चोर हो। आजकल वो बेचारा लंदन में बैठा है, उसके फ्लैटों के बारे चोर चोर है। शहबाज शरीफ पब्लिक में जाते हैं, आवाम इनको डाकू चोर चोर कहती है। वो वहां पे बिलावल भुट्टो बेचारा शराब सदकान के ऊपर जाता है, आवाम उसका भी जो है बड़ा अच्छा इस्तकबाल करती है, जूतों के साथ, आवाजों के साथ, चोर चोर, फराडिये, लुच्चे, निकम्मे, लुट्टे, ये सारे जुमले वहां पे बोले जाते हैं। अच्छा, मैं आपको एक और बात बताऊं, ये सारी पीढ़ियों का यही हाल है। मौलाना फजल रहमान को ऐसा जुम्मा बता दें जिस दिन वो अपनी जमात के अलावा कोई अपनी पब्लिक में जाके जुम्मा पढ़ सके। ये लोग पब्लिक में नहीं जा सकते, ये लोग पब्लिक में कभी जा नहीं पाएंगे और जाएंगे और लोगों के अंदर बर्दाश्त नहीं है। लोगों के घर खाने के लिए आटा नहीं है, रोटी नहीं है, घी नहीं है, बत्ती आपने स्लो पॉइजन दे देकर आपने महंगी कर दी है। अवाम को पेट्रोल यकदम नजर आता है ना कि 3 रुपए बढ़ गए, 12 बढ़ गए, 30 बढ़ गए, तो वो बम नजर आता है। ये जो स्लो पॉइजन इन्होंने दिया हुआ ना कि लोगों को लाइट महंगी दी जा रही है, आप ये सोचें कि आपके लिए कितनी बड़ी ये छुरियां चला रहे हैं गरीब लोगों के अंदर। और गरीब तक चुका है, गरीब इनको इलेक्शन में ऐसी इनकी छितर परेड करना चाहता है कि इनको नानी याद आएगी। अब बाऊ वाला जो लंदन वाला बाऊ जी है, आए ना जरा अवाम में, पाकिस्तान में जूतों का हार बनाएगी अवाम, देख लीजिएगा। ये लाहौर एयरपोर्ट पे उतरे, ये इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे उतरे, जूतों के साथ इस्तकबाल ना हो तो ये भी लोग उठा के दोबारा देख लेना। अवाम के अंदर इस कदर गुस्सा और इसी वजह से ये जो है इलेक्शन से भाग रहे हैं। अच्छा, मैं स्टोरी की तरफ दोबारा आ रहा हूं। ये जो बार बार इस टाइम
منصور علی خان جو ہے وہ اس کے اوپر کپڑے ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے اور اس کی رپورٹنگ کو ایک من گڑت رپورٹنگ بنا رہا ہے کہ جی وہاں فیملی کے ساتھ گیا، وہاں پہ بچوں کے ساتھ گیا، وہاں پی ٹی آئی کے کارکن تھے، انہوں نے آوازیں کسی، انہوں نے فیملی کو برا بھلا بولا. کچھ انویسٹیگیشن کر دیا کریں، وہ فیملی نہیں تھی. آپ سمجھ گئے وہ کس کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، اور لوگوں نے خوب تاڑا اسے، لتاڑا، صحیح کیا انہوں نے وہاں پہ جہاں وہ بیٹھا ہوا تھا، اور لوگوں نے اس کے اوپر جو ہے جس طرح کے جملے کسے وہاں کے لوگوں کی. میری بات ہے، انہوں نے کہا بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں. لوگ بڑے اشتعال سے ہم نے روکنے کی کوشش کی، لوگوں میں غصہ تھا، غم تھا، اور وہ کہتے تھے کہ یہ ملک میں سوار کیسے ہو گئے، ان کی شکلیں ہیں، یہ شکل والا بندہ دیکھا ہے آپ نے، یہ کیسا ہے بندہ ہے آپ. میں وہی بات کر رہا ہوں، ان کو چڑیا گھر میں رہنا ہوگا، یہ پبلک نہیں جا سکتے. ان کے لیے پبلک کے آگے جو ہے وہ چھتر ہی نظر ہیں، چھتر، لتر، جوتے، یہ سب کچھ نام آپ جانتے ہیں، یہ ان کے لیے یہی سب کچھ ہے. اچھا، یہ لوگ باہر نماز نہیں پڑھ سکتے، نماز جنازہ نہیں پڑھ سکتے، قربانی نہیں کر سکتے، عید نماز نہیں پڑھ سکتے، جمعہ نہیں پڑھ سکتے، تو پھر پھٹے منہ آپ سب کے اوپر اگر آپ پبلک میں اس قدر آپ لوگ آپ سے نفرت کرتے ہیں تو چھوڑ جاؤ. کس نے کہا تھا آپ کو آ کے پاکستان کی ریاست بچائیں؟ سیاست نہیں، ہم ریاست بچانے آئے ہیں. کیا بات آپ کرتے ہیں. اچھا، یہ احسن اقبال برگر کھانا جاتا ہے تب عوام کے اوپر جوتے مارتی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کوئی جمعہ جو ہے وہ اپنی جماعت کے گنے چنے لوگوں کے ساتھ پڑھتے ہیں، عوام میں نہیں جا سکتے. اور رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں وہ اگلے دن اپنے حلقے کے لوگوں کے ساتھ گئے ہیں، لوگوں نے اس کی گاڑی کا گھراؤ کر لیا اور کہا ہے کہ واپس چلے جاؤ، تم جو فراڈیے ہو، تم چور ہو، تم ڈاکو ہو، تم قاتل ہو، اس طرح کے جملے بولے جاتے ہیں. اب ان کی قسمت میں رونا دھونے. اب وہ جو ہے یونیورسٹی آف رائیونڈ وہاں کی جو نانی ہے مریم نواز نانی، کیونکہ میری عمر کے مطابق تو وہ میری نانی لگتی ہے اور میں بولتا رہوں گا کیونکہ جس ایج میں ہے وہ میری نانی ہے. اس بات کو اس کو جو ہے وہ دکھ یا اس کے اوپر وہ شرمندگی نہیں لینی چاہیے، بلکہ وہ خود ہی کہتی ہیں کہ اب تو میں نانی بن چکی ہوں. تو ماشاءاللہ نانی آپ کی جب مارکیٹ میں باہر نکلتی تو لوگ آپ کو کیا کیا بولتے ہیں، شرم نہیں آتی؟ کبھی سوچا نہیں ہے کہ یار اس قدر پاکستانی آپ سے نفرت کرتے ہیں، جان چھوڑ جائیں جان یار، کیوں نہیں چھوڑتے؟ جب تک آپ اس کی جان نہیں چھوڑیں گے عوام میں اشتعال آئے گا، عوام میں غصہ آئے گا، عوام میں محبت نہیں رہی. یہ لکھ لیں، لے آئیں باوجود لے آئیں، کروا لیں استقبال جوتے کا، یہ سب میں استقبال عوام کرے تو میرا ویلوگ ریکارڈ کر کے رکھ لیں. اچھا، عوام تک یہی انویسٹیگیشن پہنچانی تھی کہ دراصل جو عطا تارڑ ہے وہ اپنی فیملی کے ساتھ نہیں تھا، وہ کسی اور کے ساتھ تھا. اور اس کا غصہ جو ہے ظلم کے انتہا دیکھیں کہ 4 بچوں کے اوپر جو ہے اس نے مقدمہ درج کروا دیا ہے. آپ مقدمہ کے علاوہ درج کروانے کے علاوہ کر کیا سکتے ہیں؟ کچھ کر سکتے ہیں؟ آپ کی اوقات ہی نہیں ہے مقدمے درج کرنے کے علاوہ آپ کچھ کر پائیں عوام کے لیے، کوئی ریلیف کا کر سکیں. صرف مقدمہ درج کروائیں. تو یہ ولاگ بہت زیادہ لمبا ہو رہا ہے، تو انفارمیشن آپ تک صحیح رستے سے جو صحیح انفارمیشن ہے وہ آپ تک پہنچانی تھی. انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ تک آپ کو بڑی خبر دوں گا کہ عمران خان آپ کیا کرنے والے ہیں. اور عمران خان نے لتیڑ کے رکھ دیا، ادھیڑ کے رکھ دیا سب کو، جو پشاور میں رات کو سپیچ کی ہے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.